अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं मेरीन सप्तैन। नाज़रीन, कल अस्करी क़यादत तब्दील हो रही है। राहिल शरीफ का दौर सुनहरी था, मगर कैसे, क्या प्लस पॉइंट थे और क्या कमियां रह गई, उन पर हम बात करेंगे। सियासी जमात की कारकर्दगी वैसी की वैसी ही है, मगर पॉलिसीज़ में तब्दीलियों का मौसम है। जी हाँ, बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि पंजाब की काबीना में 11 वज़रा का इजाफा कर दिया गया है। साथ ही साथ तहरीक इंसाफ बदस्तूर पार्लियामेंट में तो नहीं बैठेगी, मगर कायमा कमेटियों में जाएगी। ये पॉलिसीज़ क्यों तब्दील हो रही हैं, इन सब पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले, जैसे कि हमने आगाज़ में कहा, राहिल शरीफ साहब जो कि अपनी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल करके कल अपने ओहदे का चार्ज कमर जावेद बाजवा साहब को दे देंगे। राहिल शरीफ साहब को कई याद रखा जाएगा। उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की हैसियत से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जो एग्रेसिव स्ट्रैटेजी अपनाए रखी, उनका अगले मोर्चों पर जवानों के मोराल को बुलंद करने के लिए लातादाद मरतबा हमने देखा वहाँ पे दौरे करना, यहाँ तक कि ईदों की नमाजें जो है उन्हें तवातर से ऑपरेशन ज़दा इलाकों में जवानों के साथ अदा करना, ये सब भी हमें याद है। इसके अलावा सी पैक के हवाले से कामयाब उनका लाया अमल, दीगर ममालिक के अफवाज के साथ जो उनकी शानदार लाइजॉनिंग थी, वो भी सबको पता है। जंगी मशक़ें करवाना और जो रवायती दुश्मन है भारत को जो लाजवाब पैगाम देना, और ख़ास करके कराची का जो कामयाब ऑपरेशन है और इसमें जो खाते खाक कामयाबियां हासिल करना है, राहिल शरीफ साहब के कारनामों में से चंद बड़े कारनामे हैं जिसको कि तमाम कौम हमेशा याद रखेगी। ऑन टॉप ऑफ इट, उनका तमाम तरफवाहों के बावजूद एक्सटेंशन ना लेना और वक्त पर घर चले जाने का फैसला उन्हें इस ओहदे पर फायज होने वाले उनसे पहले तमाम आर्मी चीफ की फहरिस्त में मुमताज़ कर रहा है। राहिल शरीफ साहब के कामयाब दौर के अलावा बात करेंगे भारत की विदाश्त कार्रवाइयाँ और पाकिस्तान मुखालिफ पॉलिसीज़, दहशतगर्दी के खात्मे से लेकर करप्शन के खात्मे तक नए आर्मी चीफ को किन चैलेंजेस का सामना है और उनकी मुमकिना पॉलिसी क्या हो सकती है। सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है दिफाई तज्ज़े का जनरल रिटायर अमजद शोएब साहब। अमजद शोएब साहब, अभी हमने जिक्र किया कुछ कामयाबियों का जनरल राहिल शरीफ साहब की, किस तरह से आप उनके दौर को देखते हैं? जो गुज़िश्ता तीन साल थे, क्या प्लसेस थे, क्या माइनसेस थे और कैसे मुख्तलिफ है उनका ये दौर आपके तज्ज़िये में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जनरल राहील शरीफ ने एक बड़ी बेलौस खिदमत की है इस मुल्क की। अपने ज़ाती मफादात से हट के बेहतरीन लीडरशिप उन्होंने प्रोवाइड की, ना सिर्फ आर्मी को बल्कि पूरी कौम को, जो कि ज़िम्मेदारी थी हमारे पॉलिटिकल लीडर्स की, लेकिन उनकी ना पूरा करने की वजह से मैं समझता हूँ कि उन्होंने पूरी कौम को लीडरशिप मुहैया की। उसके साथ साथ उन्होंने जो अपने मकासद थे, जिसे मिशन हम कहते हैं कि जंगी मिशन, उसको इतना फोकस रहे हैं, उसको इतना परसू किया है कि कोई जगह, कोई मौका, कोई वक्त ऐसा नहीं था जहां वो अब ख़ुद मौजूद नहीं थे और उन्होंने वहां पे ख़ुद अपना एक लीडरशिप का रोल नहीं निभाया। उनके वहाँ मौजूदगी से आप सोच सकते हैं कि बाकी जो ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले लोग, उनके सबॉर्डिनेट्स वगैरह, वो कितने सीरियस होंगे उस काम के बारे में, ये सोचते हुए कि उनका सिपह सलार उनके सर पे खड़ा है। अगर वो ख़ुद अपनी नींद और अपना आराम कुर्बान कर रहा है तो बाकियों को ये तकलीफ़ नहीं देती चीज़। वो समझते हैं कि हमारी भी ज़िम्मेदारी है, हमें ये काम करना है बेहतर तरीके से। आपने देखा कि जब ये आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या हुआ और उससे पहले कराची एयरपोर्ट का हो चुका था, तो इस कौम में दहशत फैली हुई थी और आवाम में इंतहाई दर्जा की मायूसी थी और ये महसूस हो रहा था कि दहशतगर्द जो हैं वो पूरे मुल्क पे छा चुके हैं और हमारे लिए अब कोई छुपने की जगह नहीं है। कौम में मायूसी का ये आलम था कि लोग अक्सर बात करते थे कि हम लाशें उठा उठा के थक गए हैं, क्या करें। तो आपने देखा कि उस मौका पे जनरल राहील ने अपने सोशल मीडिया के ज़रिए कौम को एक किरण दी और वो कौम तक पहुँचे और वो हर बात में ये कहते थे कि अफवाज पाकिस्तान और हमारी कौम ने मिल के हमने मुकाबला किया है, क्योंकि वो कौम को अपनी साइड पर रखना चाहते थे। कौम की तवक्कुआत बढ़ा के उनकी हमायत लेना चाहते थे। मैं समझता हूँ ये उन्होंने एक बहुत बड़ा काम किया, जहाँ पूरी कौम को मुतहर्रिक करके अपने साथ किया और उस हमायत के साथ वो आगे बढ़ते रहे। उसके अलावा आपने देखा कि कराची में जैसे हालात बदले वो भी आपके सामने हैं और फिर LOC का शाखसाना इंडिया ने खोल दिया और LOC के ऊपर मैं समझता हूँ कि उनकी पॉलिसी अच्छी मजबूत थी, स्ट्रॉन्ग थी, लेकिन हो सकता है कि इसमें तब्दीली आए क्योंकि जनरल बाजवा कश्मीर के मामले में वो बहुत तजर्बा रखते हैं और उम्मीद है कि वो
اس کو مزید امپروو کریں گے اس پالیسی کو. جنرل راحیل کی جو پرسنالٹی اور جو ان کی کنٹریبیوشن ہے وہ صرف ملک میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں مانی جاتی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اکثر سربراہ مملکت جو آتے تھے یہاں پہ یا یہ باہر جاتے تھے تو ان کو بڑی تعظیم ان کی کرتے تھے, ان کو بہت عزت سے ملتے تھے. اور اس میں یہ نہیں تھا کہ ان کا کوئی سیاسی رول, وہ در حقیقت ان سے ان کی کامیابی کا راز جاننا چاہتے تھے کہ دہشت گردی کے معاملے میں جو آپ نے اتنے بڑے قدم اٹھائے اور اتنی کامیابی لی ہے تو آپ نے یہ کیسے حاصل کی. اور پھر انہوں نے یہاں پہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے ٹریننگ کا انسٹیٹیوٹ بنایا جو کھاریاں کے قریب ہے, جہاں بہت سارے غیر ممالک کے لیے ٹریننگ جو ان کے کارنامے ہیں جو انہوں نے ایک جدوجہد پورے ان 3 سالوں میں رکھی وہ یقیناً یاد رکھی جائے گی, جن کا کہ آپ ذکر کریں. ذرا ایک ایک کر کے جو تمام باتیں تھیں جن کے اوپر بہت فوکس کیا گیا, میڈیا میں آوازیں اٹھائی گئی, ذرا ان کی طرف آ جاتے ہیں ایک ایک کر کے. سب سے پہلے تو جو اسپیکولیشن کی جا رہی تھی جنرل راحیل شریف صاحب کے حوالے سے, ان کی ایکسٹینشن لینے کے حوالے سے جو کہا جا رہا تھا, اور جب انہوں نے ایکسٹینشن نہیں لی تو وہی لوگ جو پہلے بات کرتے تھے کہ ایکسٹینشن لینی چاہیے لیں گے, وہ سب خاموش ہو گئے اور ان کے تجزیے اور تبصرے جو وہ یکسر تبدیل ہو گئے. یہاں تک کہا جا رہا تھا کہ سعودی عرب کی جو 34 ممالک کی جو مشترکہ فورس ہوگی اس کا سربراہ بھی جنرل راحیل شریف صاحب کو بنایا جائے گا. اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ یقیناً ایک اچھا فیصلہ جنرل راحیل شریف صاحب کا تھا, لیکن کتنا ایک صحیح فیصلہ آپ اس کو سمجھتے ہیں؟ دیکھیے یہ فیصلہ بہت ہی درست فیصلہ تھا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آرمی کا ایک اپنا سسٹم ہے جس میں ریٹائرمنٹ اور سروس کی جو مقررہ میعاد ہے یا مقررہ وقت ہے وہ بڑا میٹر کرتا ہے, کیونکہ دوسرے لوگ بھی نیچے اسی سینیورٹی میں اپنے آپ کا انتظار, اپنی باری کا, اپنی ٹرن کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. اگر ایک آدمی کو آپ ایکسٹینشن دے دیں تو اس کو سال 2 سال یا 3 سال اگر زیادہ مل گئے تو نیچے کئی اور لوگ جو بڑے اچھے آفیسر ہوں گے جن کو آپ پاکستان یا ہماری آرمی استعمال کر سکتی تھی, بہت ان کے لیے مفید ہو سکتے تھے, وہ اس پیریڈ میں ریٹائر ہو جائیں گے اپنی مدت پوری کرتے ہوئے. تو یہ میں سمجھتا ہوں سسٹم کو نہیں چھیڑنا چاہیے. سسٹم چلتا ہے, اس میں کسی کو کوئی گرج نہیں ہوتی, کسی کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی. اگر سسٹم میں کوئی خود بخود ریٹائر ہو جاتا اور اس کی باری نہیں آتی چیف آف آرمی اسٹاف کے لیے یا کسی اور عہدے کے لیے تو وہ کسی کو بلیم نہیں کرتا, کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ سسٹم میں وہ پوری طرح آ نہیں رہا تھا, اس کا پیریڈ ختم ہو رہا تھا پہلے. لیکن اگر آپ ایکسٹینشن دیں تو ہمیشہ نیچے والے بلیم کرتے ہیں کہ جی یہ سارا سسٹم نیچے خراب کر دیا اور ہمارا پورا پروموشن اور سینیورٹی کا مسئلہ بن گیا ہے نیچے. یہ کرنا نہیں چاہیے, یہ انسانوں کے حقوق کا بھی اور ایک آرمی کے اپنے وقار کا تعلق ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ ہماری جو ہماری پولیٹیکل گورنمنٹس ہیں وہ بعض اوقات ان چیزوں کو برائب کے طور پہ یوز کرتی ہیں اور آپ کے سامنے ایسے حالات پیش کرتی ہیں کہ جی آپ کے بغیر گزارا نہیں ہوگا, اس وقت جنگ جاری ہے, آپ ذرا مہربانی کریں 2 سال 3 سال اور ٹھہر جائیں. اور وہ آپ کو لگا کے بعد میں پھر آپ کو انہی چیزوں کے اوپر تنقید کرتے ہیں کہ جی دیکھیے ہم نے تو کہا تھا لیکن اگر وہ نہ لینا چاہتے تو نہ لے سکتے. جنرل راحیل نے بڑا اچھا کیا کہ جب ان کے اوپر تھوڑی بہت تنقید یا اسپیکولیشنز آنی شروع ہوئیں تو انہوں نے تقریباً کوئی 10-11 مہینے پہلے یہ اعلان کر دیا کہ وہ کسی قسم کی ایکسٹینشن نہیں لیں گے. اس کے بعد جتنے بھی باوقار طریقے سے جنرل راحیل شریف صاحب جو ہے رخصت ہوئے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اچھا انجو شریف صاحب, کرپشن کے حوالے سے جو کہا جا رہا تھا, جنرل راحیل شریف صاحب جب موجود تھے ان کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ اس کے اوپر سٹیپس لے رہے ہیں. کیا لگتا ہے قمر باجوہ صاحب جو ہے ان کے حوالے سے بہت اچھی باتیں کی جا رہی ہیں, بہت اچھے تجزیے کیے جا رہے ہیں, کرپشن کے حوالے سے ان کا سٹانس جو ہے کس طرح کا ہوگا؟ اور سرل لیکس کے حوالے سے بھی ذرا بتائیے گا کہ ایک معاملہ بہت اٹھا لیکن وہ اپنے اختتام تک نہیں پہنچ پایا بدقسمتی سے جنرل راحیل شریف صاحب کے دور میں, اور ان کے جانے پر جو اب سب سے زیادہ اگر تنقید اگر کی جا رہی ہے تو وہ اس حوالے سے کی جا رہی ہے. تو کیا قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہے وہ ان تمام معاملات کو کچھ آگے لے کر جائیں گے یا کس طرح سے ڈیل کریں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ قمر باجوہ بھی اس پہ کوئی مزید پروگرس کر سکیں گے, خاص طور پہ اس کی ریلیشن شپ کراچی سے ہے جہاں سارا جھگڑا پیسے کا اور پیسہ بے پناہ ہے. کرپشن تو پورے پاکستان میں, لیکن کراچی میں جو حالات ہیں اس میں بہت سارا عمل دخل ٹیررزم میں پیسے کا ہے, کرپشن کا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ اگر قمر باجوہ اس میں کوئی سخت سٹانس لیتے ہیں تو سول ملٹری ریلیشن شپ خراب ہو جائے گی. یہی پرابلم جنرل راحیل کو تھی, کیونکہ جب سول پولیٹیکل فورسز جب اکٹھی ہیں, یونائٹڈ ہیں اس معاملے میں,
اور آرمی کو بار بار یہ یاد کراتی ہیں کہ آپ کا کوئی کانسٹیٹیوشنل رائٹ نہیں ہے کہ آپ ادھر دیکھیں یا ادھر آ کے دخل اندازی کریں. ہمارا آئینی کام ہے ہم جانیں اور ہم ہمارا کام جانیں. تو اس سے تو وہی ہے کہ آپ دیکھیں جیسے پیپلز پارٹی نے کراچی میں یہ اپروو کرا لیا کہ جی کسی بھی سرکاری دفتر پہ چھاپا اگر مارا جائے گا تو اس ریڈ سے پہلے آپ پرمیشن لیں گے. اگر چیف منسٹر سے آپ پرمیشن لیں گے تو وہاں تو آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا. تو یہ حالات جو وہاں پہ ہیں امجد شعیب صاحب اب آپ نے ذکر کر ہی دیا کراچی کا بھی اور آپ نے ذکر کر ہی دیا سول ملٹری ریلیشن شپس کا. تو اس پر آخری سوال آپ سے لیں گے کہ سول ملٹری ریلیشن شپس کے حوالے سے حکومت وقت کہتی رہی کہ کوئی مسائل نہیں ہے, لیکن ہم سنتے رہے, تجزیے بھی سامنے آتے رہے کہ مسائل ہے. یہاں تک کہ عبدالقادر بلوچ صاحب جو ہے نون لیگ کے یہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ باقی معاملات میں تو کوئی رفت نہیں تھا, لیکن کراچی کے معاملات اور سیاسی جماعتوں کے حوالے سے ایک رفت موجود تھا یا ایک تھوڑا سا ان کے بیچ میں کچھ تناؤ تھا. تو اس طرح کا اگر تناؤ برقرار رہتا ہے تو کراچی کی سچویشن اور جو دیگر مسائل ہیں ان کو ہینڈل کرنے میں قمر باجوہ صاحب کو زیادہ مسائل کا سامنا ہوگا. میرا خیال ہے قمر باجوہ جو ہیں وہ اس سائٹ پہ شاید بہت زیادہ دخل اندازی نہ کریں کیونکہ وہ اپنی لمیٹیشنز کو سمجھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل راحیل شروع میں یہ سمجھے تھے کہ شاید پولیٹیکل فورسز اس معاملے میں بہت مخلص ہیں کہ وہ ملک سے واقعی یہ برائی کی جڑ ختم کرنا چاہتی ہیں, خاص طور پہ ٹیررزم اور اس سے ریلیٹڈ تمام ایشوز. لیکن وہ بعد میں خلوص کے بارے میں کچھ اندازہ ہوا کہ بعض چیزوں میں اتنا خلوص نہیں ہے, تو انہوں نے پھر 2-3 ماہ سے یہ ان چیزوں کا ذکر کرنا چھوڑ دیا تھا. میرا خیال ہے قمر باجوہ بھی وہی ٹریڈیشن رکھیں گے کہ اب ان کا ذکر بہت زیادہ نہیں ہوگا. آپ دیکھیے جو اریٹنٹس تھے جن کا میرا خیال ہے قادر بلوچ صاحب نے ذکر نہیں کیا, وہ آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل راحیل شریف نے ایک دفعہ کہا تھا کہ گورننس کے ایشوز ہیں, اگر آپ ضرب سے پوری طرح فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو گورننس درست کریں. اس میں کچھ اصلاحات تھیں, جیسے بھی ملٹری کورٹس ہمارے اگلے سال جنوری میں ختم ہو جائیں گے یا فروری میں, تو کوئی جوڈیشل ریفارمز تو آئی نہیں, تو آپ کا رونا دھونا وہیں رہے گا. جو جن لوگوں کو آپ پکڑیں گے ان کو سزائیں نہیں ہو سکیں گی. اسی طرح فاٹا میں جو اصلاحات کرنی تھی وہ آج پورے 2 سال گزر گئے, وہ بھی نہ ہو سکیں. تو یہ مسائل آپ کے ساتھ وہ وہاں چپکے رہیں گے جہاں ان ایکشن ہے. اسی طرح جنرل راحیل شریف نے کہا جی نیشنل ایکشن پلان کے اوپر پوری طرح عمل نہیں ہو رہا, تو وہ نہیں ہو رہا. قمر باجوہ کیا کر لیں گے؟ تو اس پہ بھی عمل کرنا چونکہ سول گورنمنٹ کا ہے, اس میں ان کی ذمہ داری. اگر قمر باجوہ پش کریں گے تو تعلقات بگڑ جائیں گے. کرپشن کا آپ نے پہلے سن لیا مجھ سے کہ اس کا نیکسس اداروں کو باہمی تصادم سے بھی بچانا ہے, ہم آہنگی کے ساتھ آگے بھی پڑھنا ہے, پالیسیز کا تسلسل بھی ضروری ہے. جی امجد شعیب صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ کے تجزیے کا بہت شکریہ. سب باتوں کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا. کچھ جنرل راحیل شریف صاحب نے جو کام شروع کیے انہیں آگے انجام تک بھی پہنچانا ہوگا, اور بہت سی باتوں کا خیال رکھنا ہوگا. سول ملٹری ریلیشن شپس بھی ڈسٹرب نہ ہو اور ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو. یہ سب امیدیں ہیں عوام کی, ہماری, ہم سب کی. دیکھتے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ناظرین یہاں پہ ہم بریک لیں گے. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ملٹری قیادت میں جو تبدیلی ہے اس کی تو ہم نے بات کی. سیاسی جماعتوں کی پالیسیز میں جو تبدیلی کا موسم ہے, پاکستان کی 3 بڑی جماعتیں جو اپنی اپنی پالیسیز میں تبدیلی کرتی دکھائی دے رہی ہیں, اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ملٹری قیادت کی تبدیلی کی ہم نے بات کی, اور پھر ہم نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کی جو پالیسیز ہے ان میں بھی تبدیلی کا موسم ہے, اور پاکستان کی 3 بڑی جماعتوں کا ہم نے ذکر کیا جو کہ اپنی پالیسیز میں تبدیلی لاتی دکھائی دے رہی ہیں. بات کر لیتے ہیں مسلم لیگ نون کی. تو پنجاب کی کابینہ میں 11 وزراء کا اضافہ کر دیا گیا ہے. پنجاب حکومت کو 3.5 سال بعد کابینہ میں توسیع کا ایسا خیال کیوں آیا, اور اس کابینہ میں توسیع جو ہے کیا یہ قریبی ناراض ممبران کو منانے کے لیے کوشش ہے, یا گڈ گورننس کی کوشش ہے, یا پھر نون لیگ جو ہے وہ آئندہ انتخابات کی تیاریاں جو ہیں وہ شروع کر چکی ہے. دوسری جانب آ جاتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب. بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ بھی پارٹی کے ریوائول کی کوششیں جو ہے وہ تیز کرتے دکھائی دے رہے ہیں, اور سب سے بڑا فیصلہ سامنے آنے کا امکان اس وقت موجود ہے. بہت ہی جلد بلاول جو ہے وہ الیکشن لڑ کر قومی اسمبلی میں خورشید شاہ کی جگہ اپوزیشن لیڈر بن کر سامنے آئیں گے. اس پیش رفت پہ بھی ہم بات کریں گے کہ اس سے پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا فائدہ ہوگا. اب آ جاتے ہیں پی ٹی آئی کی جانب.
جانیں پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنی حکمت عملی جو ہے وہ قدرے تبدیل کی ہے اور اب پی ٹی آئی جو ہے وہ قائمہ کمیٹیوں میں شرکت کا فیصلہ کر چکی ہے، جبکہ قومی اسمبلی سے بدستور پارٹی کا بائیکاٹ جاری رہے گا۔ بڑی سیاسی جماعتوں کی یہ حکمت عملی، یہ تبدیلیاں، کیا وجہ ہے ان تبدیلیوں کی، ان سب پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ آج موجود ہے ہمارے پروگرام میں پیپلز پارٹی سے ندیم جان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود ہے اندیب عباس، اور نون لیگ سے ہمارے ساتھ موجود ہے عظمیٰ بخاری۔ عظمیٰ، آپ کی طرف آتے ہیں، 3 سال کے بعد بلکہ 3.5 سال کے بعد کابینہ میں یہ جو تبدیلی کی گئی ہے، وجہ کیا ہے اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے مریم، بہت ساری وجوہات ہیں جو بھی آپ نے انٹرو میں کہا کہ یقیناً جو 4-4 5-5 محکمے ایک وزیر کے پاس موجود تھے، اس سے ایک جو برڈن آف ورک ہے اس سے ظاہر فرق پڑتا ہے، ایفیشنسی کو فرق ہوتا ہے۔ سو یہ اس کا یقیناً ایک پہلی چیز ہے۔ دوسرا، الیکشن کی تیاری بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو خاص طور پہ ایک جو گلہ تھا کہ ساؤتھ سے جو ہے وہ کابینہ کے اندر بہت نمائندگی موجود نہیں ہے، تو اس دفعہ جو میجورٹی ہے وہ ساؤتھ سے آئی ہے اور ساؤتھ کو ایک پراپر ریپرزنٹیشن جو ہے وہ کیبنٹ کے اندر ملی ہے، اور یہ اب تمام ممبران جو ہیں یہ اب پارٹی کے لیے بھی اور صوبے کے لیے جو ہے وہ سرو کریں گے۔ اس سے یقیناً بہت سارے معاملات میں بہتری آئے گی۔ وہ جو محکمے جو ڈیوالو ہونے کے بعد بھی ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ زیادہ پروونشل سبجیکٹس میں آ گئی ہیں۔ اب ہم نے ہیلتھ کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہوا ہے، تعلیم 2 حصوں میں تقسیم کر دی ہوئی ہے، ان کے بھی اب 2 ڈپارٹمنٹس ہیں۔ سو اس لیے یہ میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح سے یہ بہت پہلے ویسے ہو جانا چاہیے تھا، بہت سارے مہینوں سے یہ بات چیت چل رہی ہے۔ گڈ گورننس کے لیے یہ کر رہے ہیں تو میاں صاحب کا بھی بوجھ تھوڑا سا ہلکا کریں، ایک وزیر خارجہ بھی ہونے چاہیے، یہ بوجھ بھی ہلکا ہوئے گا۔ ان کے پاس 2 بندے ہیں جی، ایک مشیر خارجہ ہے اور ایک وہ ہے وزیر خارجہ۔ صرف ایک نام کی بات ہے نا، نام کی بات نہیں، کام کی بھی بات ہے، اتھارٹی کی بھی بات ہے۔ یہ بتائیے کہ کون یا سرتاج عزیز صاحب کو بتا دیا جائے کہ فل اتھارٹی ان کے پاس ہے، فاطمی صاحب کو بتا دیا جائے۔ سرتاج عزیز صاحب سے زیادہ کوئی سینئر جو یہ خارجہ کے معاملات کو دیکھنے والا کسی بھی پارٹی کے پاس موجود نہیں ہے۔ قلم دان بھی دے دیجیے۔ اور دیکھیے مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ فوکس صرف قلم دان پہ کیوں ہے، یعنی اگر وہ مشیر خارجہ جو ہے، مشیر خارجہ بھی ہوتا ہے، یہ آپ کی رائے ہے، مجھے اس کا احترام ہے، لیکن مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ ایشو کیوں ہے کہ مشیر خارجہ جو ہیں وہ وزیر خارجہ بن جائیں گے تبھی معاملات اور حل ہو سکتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اور فاطمی صاحب بھی ان کو اسسٹ کرتے ہیں، ظاہر ہے۔ اور یہ دیکھیے ہر پولیٹیکل پارٹی کا اور ہر گورنمنٹ کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے کہ ان کو معاملات ظاہر ہے ہم جواب دے ہیں لوگوں کو، ہم نے جواب دینا ہے۔ جمہوریت ہے، اپوزیشن لیڈر جب اس بات کی ڈیمانڈ کر رہا ہے، جب اپوزیشن اس بات کی ڈیمانڈ کر رہی ہے اور ضرورت وقت کی بھی نظر آتی ہے۔ دیکھیے ایسے نہیں، اپوزیشن لیڈر کا یہ استحقاق نہیں ہے، نہیں یقیناً نہیں، یہ کس کو کہاں پوائنٹ کرنا ہے اور کس سے کیا کام لینا ہے، یہ تو بادشاہت ہو جاتی ہے نا، یہ تو بادشاہت ہو جاتی ہے، جمہوریت کو جمہوریت ہی کہتے ہیں۔ بائی دی وے آپ کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں، جو کانسٹیٹیوشنل میں بھی جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب یا چیف منسٹر جو اپنے اپنے علاقوں اپنے صوبوں کے اندر ہیں، ان کی جو سیٹسفیکشن اور پلیئر ہے جو جس ممبر کو حاصل ہوتا ہے وہ وزیر یا مشیر یا جو وہ لگانا چاہتے ہیں وہ ہوتا ہے، اور یہ تمام جگہوں پر ہے۔ اس لیے مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس ریکوائرمنٹ ہے کہ کام مشیروں سے نہیں چلایا جائے بلکہ وزیروں سے۔ نہیں ایسے نہیں ہے، مشیروں کے ساتھ بھی وہی کام چلایا جا سکتا ہے جو وزیر کے ساتھ ہو رہا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ مشیر اور وزیر کے بیچ میں ایک وہ جو ایک صرف ذرا سا پریویلیجز کا فرق ہے۔ تنقید جو ہے پوری دنیا میں ہو رہی ہے، دیکھیں ایک تنقید جو پوری دنیا میں اس وقت ہو رہی ہے وہ تو فیس ہوتا ہے، آپ کا جو وزیر ہے وہ آپ کا فیس ہے۔ چلے مشیر کیوں نہیں ہو سکتا؟ چلے ٹھیک ہے، چلے اس میں ہم بات کرتے ہیں، اپوزیشن سے بھی ہم بات کریں گے وہ کیا کہتے ہیں، لیکن چلے یہ بتا دیجئے کہ ٹھیک ہے آپ کی بات آگے، کیا پی ٹی آئی کیا کہتی ہے اس پہ، اندیب آپ کیا کہتی ہیں، کیا ان کے سوال ان کی بات کا جواب ضرور دے دیجیے گا، فردر آپ کی طرف آئیں گے کہ جو پی ٹی آئی نے ابھی یہ جو فیصلہ کیا ہے کہ آپ لوگ جو ہے بیٹھیں گے کہاں پر اور نہیں بیٹھیں گے کہاں پر، یہ فیصلہ جو آپ کا درست ہے؟ قومی اسمبلی میں جو آپ لوگ نہیں بیٹھیں گے لیکن آپ لوگ جو ہے کابینہ کی کمیٹیوں میں بیٹھیں گے، آپ لوگ فیصلے کریں گے، یہ سب کیا ہے؟ پہلے تو آپ نے جو بات کی اس کی میرا کامنٹ تو یہی ہے کہ اگر انہوں نے 11 وزیر رکھے ہیں تو بالکل اس وقت تو بڑی ڈیمانڈ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کیوں ڈیمانڈ ہے؟ کیونکہ یہ ایسا وقت ہے جہاں سارے کے سارے جو وزراء ہیں اور درباری ہیں وہ تو لگے ہوئے شریف فیملی کو بچانے، مطلب آپ دیکھیں سارے کے سارے اپنی وزارتیں چھوڑ کے وہ آئے ہوتے ہیں میڈیا کے سامنے شام کو بھی، اور یہ سارے ویورز جو دیکھ رہے ہیں ان کے پیسوں سے، ان کے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے بیٹھ کے ہر شو میں
PID में वो कर रहे होते हैं डिफेंड शरीफ फैमिली को, तो फिर एक कमी तो हो जाती है ना, पीछे काम नहीं होते। और आप देखें पंजाब के अंदर आपका ये चैनल दिखा रहा था, और मेरे ख्याल है इनको चाहिए कि आपके चैनल को और बाकी चैनल्स को भी सू करें, दिखा रहा था कि लॉ एंड ऑर्डर का बेड़ा गर्क हो गया, लोग कत्ल हो रहे हैं, डाके पड़ रहे हैं पंजाब के अंदर। और अब CM ने, चीफ मिनिस्टर ने, और उनकी रिपोर्ट जो आई है कल, उसमें ये माना है 1000 टेररिस्ट जो है वो फिर रहा है, क्योंकि वो उनको पकड़ नहीं सके, वो भाग गया है। तो जब ऐसा निजाम हो एक प्रोविंस के अंदर, और ऐसा जिसको कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर, क्या लॉ एंड डिसऑर्डर हो, और सारे के सारे दरबारियों की डिमांड हो कि उन्होंने शरीफ फैमिली को बचाना है, और सारे आके शाम को टॉक शो पे भी बेचारे जो हैं वो टैक्स पेयर के पैसों पे शरीफ फैमिली को बचाने लगते हैं, तो फिर और लोगों की जरूरत पड़ जाती है। अच्छा ये बताइए, कायमा कमेटियों के हवाले से आप लोग वहां पर बैठेंगे, आप कौमी असेंबली के वहां नहीं बैठेंगे, क्या फर्क है दोनों में? क्या यहाँ पे कोई पॉलिसी मेकिंग होगी जिसमें आपको कोई फायदा हो जाएगा, वहां बैठने का कोई फायदा नहीं है? क्या वहां पे नहीं बैठना चाहिए? वहां पे भी तो बहुत से उमूर है ना जिनको सर अंजाम देना है। प्रिंसिपल ये है कि जहां प्राइम मिनिस्टर साहब आते हैं और एड्रेस करते हैं, चाहे वो जॉइंट सेशन है चाहे वो सिंगल सेशन है, वो बॉयकॉट करना है जब तक के प्राइम मिनिस्टर का केस अंडर सुप्रीम कोर्ट है। अच्छा। बाकी सब जगह हमने आना है, दैट्स द प्रिंसिपल। ठीक है, तो आप लोग समझते हैं कि कायमा कमेटी के वहां बैठने से आप लोग जो हैं कुछ बेहतर काम कर सकते हैं, उसको आप एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन कौमी असेंबली के इजलास जो हैं वो आप लोग अटेंड नहीं करेंगे, बाइकआउट जारी रहेगा जब तक कि मीर नवाज शरीफ साहब मौजूद है। असेंबली उनकी तो नहीं है ना। प्रिंसिपल तो ये है कि हम वो हेड कर रहे हैं नेशनल असेंबली को, और वो अगर आके एड्रेस करेंगे हम उसका बॉयकॉट करेंगे, और बाकी जहां प्रोविंशियल असेंबलीज हैं वहां हम पार्टिसिपेट करेंगे, उस प्रिंसिपल पे हम जा रहे हैं। चलिए ठीक है, PTI का ये स्टैंड है। नदीम अफजल चंद साहब भी हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। नदीम अफजल चंद साहब ये बताइएगा कि जो अभी ताज़ा फैसले किए जा रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब जो है वो शायद आने वाले दिनों में हमें एज ऑपोजिशन लीडर नजर आ सकते हैं। ये तब्दीलियां जो हैं इसके पीछे क्या प्लानिंग है, क्या स्ट्रैटेजी है, और एज ऑपोजिशन लीडर उनका किरदार खुर्शीद शाह साहब से कितना एक मुख्तलिफ होगा? देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है, और वर्करों का मुतालबा था, तमाम लोगों का मुतालबा था कि वो अब खुद आए और पार्टी की क्यादत संभालें। क्योंकि जरदारी साहब के वाने सदर में होने की वजह से बीबी के इजराइल की पहले वाइफ बीबी शहीद हो गई, तो पार्टी तो बड़े सालों से पार्टी को ऐसा अपना लीडर नहीं मिल रहा था, इस वजह से पार्टी को काफी नुकसान पहुंचा। तो बिलावल साहब अब क्योंकि बकायदा अब उन्होंने पार्टी की बागडोर संभाल ली है, तो अब असेंबली में भी मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी को उनको खुद लीड करना चाहिए। और खुर्शीद शाह साहब एक तजर्बाकार और बंजे हुए आदमी है, और उन सारे दोस्त जब वो असेंबली में जाएंगे तो पॉलिटिकल क्लास के साथ उनकी मीटिंग्स होगी, उनकी बैठक होगी, और पार्लियामेंट के अंदर जब बैठेंगे तो पार्लियामेंट का माहौल और होता है और पार्लियामेंट के बाहर का माहौल और होता है, और सियासत में सारी चीजों को समझना बहुत जरूरी होता है। और एक लीडर के लिए जिसका एक विजन हो, जिसका विजनरी एक फैमिली हो, मैं समझता हूँ उसको पार्लियामेंट को सुप्रीम बनाने के लिए भी पार्टी के हेड्स को पार्लियामेंट में होना चाहिए। अच्छा चलिए ठीक है नसीम, यहाँ पे हम ब्रेक लेंगे। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे इन्हीं तक का मजीद कुछ जिक्र करेंगे। ये तब्दीलियां जो हैं ये किस कदर समरावर हो सकती हैं इन पार्टीज़ के लिए, आने वाले इलेक्शन के लिए जो इनकी ये स्ट्रैटेजी है ये किस कदर दुरुस्त में जा रही है, इन सब पे बात करते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ उस्मा बुखारी, अंदीब अब्बास और नदीम अफजल चंद साहब मौजूद है और बात कर रहे हैं हम पार्टीज़ में जो इस वक्त तब्दीलियाँ की जा रही हैं, क्यों की जा रही हैं, इन सब पर। उस्मा, ब्रेक पे जाने से पहले भी बात हो रही थी, हमने बात की बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो अब इलेक्शन लड़के शायद सामने आएंगे एज अपोजिशन लीडर, कौमी असेंबली में बैठेंगे। इस पर ज़रा कमेंट कीजिएगा, किस तरह से देखते हैं आप उनके इस फैसले को। खुर्शीद शाह साहब के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी एज अपोजिशन लीडर इन नेशनल असेंबली, साथ ही साथ जो ये फैसला है PTI का,
कायमा जो कमेटियों के इजलास है उसमें तो वो बैठेंगे, लेकिन कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत नहीं करेंगे ड्यू टू द रीज़न जो अभी अंदीप ने जिनका के जिक्र किया। दोनों पे जरा कमेंट कर दें। पहले तो मैं एक ज़रूर कमेंट करना चाहती हूँ कि पता नहीं क्यों नहीं वो दरबारी ख़ास फिर क्यों नज़र नहीं आते जो अपना सूबा छोड़ के सारी कैबिनेट समेत जो है वो लाहौर में भी पाए जाते हैं, वो हर वक्त इस्लामाबाद में होते हैं, सरकारी रिसोर्सेज का इस्तेमाल हो रहा होता है। वो दरबारी ख़ास जो हैं उनको फिर क्या कहा जाएगा, उनके लिए कौन सी टर्म यूज़ की जाएगी, ये मेरा ख्याल है इसको भी क्लैरिफाई हो जाना चाहिए अगर यही बात है, अगर यही लॉजिक है जो पहले पेश की गई। और दूसरी बात जहाँ तक बिलावल साहब की बात है, बहुत खुशाइंद है जी। मैं समझती हूँ कि एक भुट्टो खानदान की लेगेसी का हिस्सा है वो, और उनको भी मतलब सियासत में कम से कम बहुत सारे सीनियर लोगों से तो बेहतर गुफ्तगू वो कर भी रहे हैं। खुर्शीद शाह साहब से बेहतर आप एक समझते हैं उनका जो एंट्री होगी उसको, जिस तरह की एग्रेसिव स्ट्रेटजी उनकी नजर आती है कभी कभी? नहीं, जाहिर है एज का भी वो है, और फिर ये है कि हर पार्टी अपने लिए खुद फैसला कर सकती है। खुर्शीद शाह साहब उनके लिए बहुत अच्छे एक मैच्योर, आपको लगता है कि वो इतने मैच्योर नहीं है? उस्ताद साबित होंगे। आपको बिलावल भुट्टो जरदारी लगता है कि इतने मैच्योर नहीं है अभी एज ऑपोजिशन लीडर बैठने के लिए? नहीं, वो उनका पार्टी का फैसला है। वो जो कहा ना कि खुर्शीद शाह साहब ज्यादा मैच्योर है, मैंने कहना है वो मैं ही कहूंगी। मैंने ये कह रही हूँ कि उनके पास यकीनन पहली दफा चूंकि आएंगे हाउस के अंदर, उनके पास वो तजर्बा नहीं है जो बाकी लोगों के पास है, तो बहुत सारे सीनियर्स उनको तजर्बा जो है वो उसके साथ उनके शेयर करने के लिए, उनकी रहनुमाई करने के लिए वहां मौजूद होंगे। इट्स ए गुड डिसीजन, और मैं समझती हूँ कि बिलावल साहब के आने से पार्लियामेंट में एक जो जुमले होते हैं या जो गुफ्तगू होती है बड़ी मोहतात होती है, बड़ी शाइस्ता होती है। बिलावल भुट्टो जरदारी की जब हम तकरीरें सुनते हैं तो बड़े एग्रेसिव तरीके से बोलते हैं, कई दफा ऐसी बातें कर जाते हैं जो शायद आप लोग को बहुत बुरी भी लगती है। तो फिर ये चेंज जो है आप लोग के लिए डिफिकल्ट चेंज तो होगा ना? देखो, इसका फैसला पार्टी को करना है उनकी, देखिए, और ये बिलावल साहब को फैसला करना है कि उनको पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में किस लेवल पे जाना है। या तो अपने वालदा साहिबा की या अपने नाना की लेगेसी को आगे लेके चलना है, या वो शेख रशीद साहब जैसे जो है वो उस लैंग्वेज को इस्तेमाल करके वो अपना कद काट कम करने की कोशिश करेंगे। उससे हमें तो मैं नहीं समझती वो जो इस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल करता है उसके बारे में एक सोसाइटी के अंदर और वो होता है। सो मैं नहीं समझती कि ऐसा होगा। यकीनन एग्रेसिव पॉलिटिक्स उनको करनी चाहिए, उनका हक है। और लेकिन मैं खुद जाती तौर पे समझती हूँ कि उनका पार्लियामेंट में आने से पीपल्स पार्टी को फायदा होगा, और उनको एक जो पार्लियामेंट की अहमियत है जो उसमें इजाफा होगा उनके आने से। पार्टी के चेयरमैन है वो, कम से कम पाकिस्तान के पार्लियामेंट के हर वक्त बाइकआउट पे तो नहीं होंगे। ये अजीब तीतर बटेर है कि मैं कायमा कमेटी में हूँ लेकिन मैं हाउस में नहीं हूँ। अब ये देखिए ना, कायमा कमेटी के अंदर डिस्कशन होनी है बिल के ऊपर, ठीक है, उसकी रिपोर्ट जाती है हाउस के अंदर, उसको पास होना है हाउस के अंदर। मुझे ये तीतर बटेर समझा दें कि ये क्या है कि हम हाउस में चले जाएंगे लेकिन जहां बिल ने पास होना है वहां हम नहीं है। हो के तो वहीं से आएगा वो बिल जिसको कि आप पास करवाने के लिए शायद कायमा कमेटियों के इजलास में तो बैठेंगे लेकिन वहां नहीं जाएंगे। तो फिर ये क्या मामला है? इसको कैसे आप लोग एक्सेप्ट कर लेंगे इसको कि वहां से साइन होके आएंगे, वहां से एक्सेप्टेंस होगी? वो तो ये इन्होंने वहाँ जो सारा मुकमुका किया हुआ है असेंबली में, वो तो सबको पता ही है कि उन्होंने जो करवाना है, जो 24वीं जो तरमीम कराने जा रहे हैं, क्यों करवाने जा रहे हैं, वो भी दरबारियों ने उनको बचाने के लिए करनी, वो तो एक सेपरेट चीज है। पर प्रिंसिपल तो प्रिंसिपल होता है ना। आपने कहा कि जी अगर नेशनल असेंबली में, सेनेट में तो हम नहीं बॉयकॉट कर रहे, हम प्रोविंशियल असेंबली में नहीं बॉयकॉट कर रहे बिकॉज उसको प्राइम मिनिस्टर हेड नहीं कर रहे। तो इन प्रिंसिपल जहां प्राइम मिनिस्टर हेड कर रहे हैं उसके लिए हम बॉयकॉट कर रहे हैं, इट्स अ प्रिंसिपल। उसके साथ जो भी चीजें आएंगी उसको बॉयकॉट करेंगे, जो चीजें उसके बगैर हम नहीं करेंगे। पहली बात स्टिल द क्वेश्चन रिमेन्स देयर कि बिल वहीं से मंजूर होकर आएगा, अथॉरिटी वहीं पे मौजूद है। तो फिर आपने देखिए सदर तशरीफ लाए, तुर्की से तशरीफ लाए, आप लोग नहीं गए, एक बहुत बड़ा जेस्चर था जो पीटीआई को देना था, नहीं दिया, वेलकम नहीं किया। लेकिन इस मामले पे आप लोग कायमा कमेटी के इजलास में बैठ जाएंगे, बिल वहीं से पास होकर आएगा, तो फिर फायदा क्या हुआ? आपने तो एग्री कर लिया, मान लिया ना फिर। बिकॉज बिल के ऊपर जो है, बिल्स और बिल्स के ऊपर हमारा प्रिंसिपल नहीं है। हमारा प्रिंसिपल है ऑन वन पर्सन जो कि शरीफ फैमिली को डिफेंड कर रहा है। नून लीग का मसला हम नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि शरीफ फैमिली के ऊपर ये पूरा केस है। शरीफ फैमिली का नाम आया है पनामा लीक्स में, उनके ऊपर केस हुआ हुआ है, हमने किया केस सुप्रीम कोर्ट में। We will boycott him wherever he is. अच्छा, बिलावल साहब की एंट्री एज ऑपोजिशन लीडर कौमी असेंबली में किस तरह से देखती है? अभी तक तो पीटीआई को जो एक फिनोमेना जो एक सामने नजर आता था, एक ऑपोजिशन पार्टी, बड़ी ऑपोजिशन पार्टी लीड करती हुई नजर आती हुई पार्टी नजर आ रही थी। बिलावल भुट्टो साहब जिस वक्त कौमी असेंबली के अंदर एज ऑपोजिशन लीडर बैठेंगे, आपको लगता है कोई कद काट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उससे बढ़ेगा? देखिए जी, अच्छी बात है,
इलेक्शन का प्रोसेस लड़के आएंगे, असेंबली में आएंगे, एक्सपीरियंस मिलेगा उनको, और उनके अंदर यूथ है डेफिनेटली, और वो पॉलिसीज जो पहले पीपल्स पार्टी को जो भी मुकमुका की पॉलिसीज थी उसकी वजह से उनको नुकसान हुआ, और अगर वो उससे दूर हुए और जेन्युइन ऑपोजिशन आए तो डेफिनेटली पीपल्स पार्टी को फायदा होगा। अच्छा ठीक है, चले तजर्बे की जरूरत है, लेकिन आप ये कह रही हैं इस वक्त ऐसे ही तजर्बे बिल्कुल यंग है। नदीम अफजल चंद साहब, आपने भी गुफ्तगू सारी सुनी, बिलावल भुट्टो साहब का ये जो फैसला और इस वक्त आना बैठना एज ऑपोजिशन लीडर, उसको दूसरी पार्टीज किस तरह से देख रही है? तजर्बे की जरूरत है, वक्त लगेगा, आपको लगता है कि बिलावल भुट्टो साहब का ये फैसला जो है पार्टी को कुछ मजबूत करेगा? देखिए, एक तो कुछ चीजें होती हैं जो जीन्स में होती हैं, ब्लड में होती हैं। पॉलिटिक्स, सियासत, मैं समझता हूँ वो बीबी का खून है, और बीबी के खून को सियासत सीखने की जरूरत नहीं है, वो उसका तो खून ही में सियासत शामिल है। रहेगी बात, पीपल्स पार्टी की अपनी एक वैल्यूज है, अपना एक स्टाइल है, अपनी एक लेगेसी है। पीपल्स पार्टी को किसी से क्या सीखने की जरूरत है? पीपल्स पार्टी तो आवाम से सीखती है, आवाम की नब्ज पे हाथ रखती है। पीपल्स पार्टी इदारों को मैनेज करके सियासत नहीं करती, जिस तरह आजकल हो रही है कि कभी एक आर्मी चीफ रिटायर हुआ तो कहना जी आप जमहूरियत के लिए कोई शहीद हो गया है। भाई ये अब अगर आपकी जमहूरियत आर्मी चीफ के रिटायरमेंट पे मुनसर करती है तो सुभान अल्लाह, आपकी जमहूरियत, नून लीग की जमहूरियत पर सुभान अल्लाह। भी मैं इनके लॉ मिनिस्टर का पढ़ रहा था जो पीपल्स पार्टी में खुद रहे हैं, कहते हैं जी पीपल्स पार्टी करप्शन की। भाई पीपल्स पार्टी अगर आप ईमानदारी के साथ वो कमीशन बना ले तो आपको पता चले, यही लोग जो है इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे ना, जब चेयरमैन खुद आएगा फुल स्विंग के साथ पार्लियामेंट में आएगा, और पार्लियामेंट में जब वो बैठा होगा तो उसको तो फिर इंटरनेशनल रिकग्निशन मिलनी है। नदीम अफजल चंद साहब, पार्लियामेंट में तो आएंगे, पार्लियामेंट में बैठेंगे एज ऑपोजिशन लीडर, शायद कद काठ भी बढ़ जाएगा ऐसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। लेकिन ऐसा क्या किया आपने? जी सवाल भी ले लीजिए, सवाल भी ले लीजिए साथ। ऐसा क्या किया मुख्तलिफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, सवाए चेहरे बदलने के? वज़ीर आला साहब तब्दील कर दिए गए, हमें सिंध में कोई तब्दीली नजर नहीं आई, आपको कोई नजर आई? कुछ ऐसा किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जिसको क्लेम कर सके आप लोग? आपको आप कैमरे को सिर्फ सिंध और कराची नजर आता है। नहीं, हम तो पंजाब की भी बात कर रहे हैं, वहाँ भी चेहरे 11 वज़रा आ गए, चेहरे बदल दिए, देखिए क्या होता है। अब आपने सवाल किया है, मेरा जवाब तो ले लेना आप। इसका ये मतलब तो नहीं है कि आप सवाल का जवाब ही ना ले और आप खुद ही बोलते जाए, इस तरह तो नहीं होता ना। जवाब दीजिए। जी जी जी, आपका सवाल पूछना हक है, मेरा जवाब देना हक है। यही तो मीडिया का पीपल्स पार्टी के साथ रवैया है, जो हम कहते हैं कि खुदा के लिए आपने नूर लीग को कभी ऐसा नहीं सवाल जवाब दीजिए, हम मुंतजिर हैं। तो देखें, हम आप मुंतजिर हैं, यही मैं कहता हूँ कि आप जाए ना, आप पंजाब के हॉस्पिटल्स की, थानों की हालत भी देखें और मुवाजना करें सिंध के साथ। आप कराची और लाहौर के अस्पतालों का मुवाजना करें, आपको कराची के अस्पताल बेहतर मिलेंगे लाहौर की निस्बत। आप आए न्यू हॉस्पिटल में, मैं आपके साथ चलता हूँ, आप जाएं जिना हॉस्पिटल में, सर्विसेज हॉस्पिटल में, गंगाराम में, जनरल हॉस्पिटल में हाल देखें जाके। आप गंगाराम में 5-5 बच्चे एक बेड पे, बच्चा वार्ड में आप जाएं। आप मंडी बौद्दीन वजीराबाद हॉस्पिटल देखें जो शुरू 2007 में आज तक मुकम्मल नहीं हुआ। सबने देखिए, गवर्नेंस का इशू जो है वो तो पंजाब में सबसे ज्यादा है। हाँ, बात ठीक है, अच्छाई जितनी बेहतरी हो सके सिंध में करनी चाहिए, इसमें तो कोई शक नहीं, और जितनी बेहतरी होगी वो भी कम होगी, क्योंकि मैं समझता हूँ मसाइल बहुत ज्यादा है इस मुल्क में, इस सूबे सिंध में ज्यादा मसाइल है। अब रहेगी बात बिलावल साहब के, तो वो इंशाल्लाह हमारी पार्टी की तो ख्वाहिश है और दूसरी पार्टियां भी उसको वेलकम कर रही हैं। जिसको दूसरी पार्टियां भी वेलकम कर रही हूँ, आप उस डिसीजन को फिर आप देखेंगे कि वो डिसीजन एक अच्छा डिसीजन होगा। चलिए ठीक, हम उम्मीद करते हैं कि ये एक अच्छा डिसीजन होगा। नदीम अफजल चंद साहब आपका बहुत शुक्रिया, नदीम अब्बास आपका आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी, अपनी दुआ में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।